हमारे मुल्क में कानून नाम की तो है कोई चीज़ रही नहीं। यहाँ पे इंसाफ की फराहमी क्या होनी है जब दिन दिहाड़े दनदनाते गुंडे बदमाश हमारी बच्चियों को रास्तों के अंदर थप्पड़ रसीद करते हों, मारते हों और उनको रुस्वा करते हों। थाना काना के इलाका में आर्या रमज़ान नामी लड़का खुले आम गुंडागर्दी कर रहा है। ये लड़कियों को तंग करता है और बात ना मानने पर उन पर हाथ भी उठाता है, असला लेकर घूमता है और फायरिंग करना इसका मामूल बन चुका है। चंद दिन पहले इसने सलीम नामी लड़के को फायर मारा, जबकि अब अजीज़ और उस्मान की दुकान में घुसकर तोड़ फोड़ की और अजीज़ का सर पिस्तौल से फाड़ दिया। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि SHO की जानिब से आज तक कोई सख्त कार्रवाई नहीं की गई। भाई कहाँ से की जानी है? SHO साहब अगर को जुए चलाने से फुर्सत मिले तो तब है ना, वो वहाँ पे जो चकले उनकी पुष्ट बनाइयाँ करते हैं उससे उनको कोई, अभी कल की बात है, ये सदरदार के इलाके में इतना बड़ा जुआ पकड़ा गया, परसों जो है वो बदामी बाग में पकड़ा गया है। यानी कि हर वो गोरखधंधा जिसका दावा किया जाता था कि यहाँ पर नहीं हो रहा, उसे रोक लिया गया है। तो फिर आपने देखा होगा कैसा रोक लिया। चंद रोज़ कबल CCD का एक कांस्टेबल शहीद हो गया। वो क्यों शहीद हुआ है? वो किन्होंने शहीद किया? कोई एलियंस ने कर दिया? वो शूटर्स ने किया। इसी तरीके से दंदनाते हुए गुंडे जो चिकड़ चौधरी होते हैं अपने मोहल्ले के, जिनको आप कह लें कि नए नए कन टुट्टे होते हैं, इनको जो अंदर ही अंदर एक खुमार चढ़ा होता है कि हमें को रोकने वाला नहीं, इनके ऊपर दर हकीकत एक ऐसा ही जो बीट ऑफिसर होता है उसका हाथ होता है। फिर वो ऐसे ही SHO साहब बहादुर को कहता है कि मुर्शद है बड़े काम का बंदा है, किसी ने गिट्टे गुट्टे से फैर जो आना है तो मार मोर देता है। ये हरामजादा उसको थप्पड़ों थप्पड़ी कर दिया, उसने मारना शुरू कर दिया। अब आया उसने पहना हुआ, घर से वो निकली है पढ़ने के लिए या कोई सौदा सर्फ लेने के लिए या किसी अपने काम, लेकिन ये दलाल आदमी ने उसको ब्लैकमेल करने की कोशिश की है। वो नहीं ब्लैकमेल हुई, वो इज्जतदार लड़की थी, उसको मार मार के उसका बुरा हाल कर दिया और फिर इस तरह बाजू फैलाता हुआ जा रहा है कि जैसे उसकी बगलों के अंदर फोड़े निकल चुके हों। ये DIG फैसल कामरान आपके लिए निशानदेही है, आप एक बावकार पुलिस अफसर हैं। ये लड़का कब तक हमारी माओ बहनों को ऐसे तंग करेगा? आप हमारे मुहाफ़िज़ हैं, खुदारा इसका कुछ आरा कार करने। मेरा नाम यासिर शमून खान है और आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। बसा औक़ात ऐसी स्टोरीज सामने आ जाती हैं कि दिल दहल के रह जाता है। ये हमारे मुल्क में कानून नाम की तो खैर कोई चीज़ रही नहीं। यहाँ पे इंसाफ की फराहमी क्या होनी है जब दिन दिहाड़े दनदनाते गुंडे बदमाश हमारी बच्चियों को रास्तों के अंदर थप्पड़ रसीद करते हों, मारते हों और उनको रुस्वा करते हों। एक वीडियो है थाना काना के इलाके की, ये आप मुलाहिज़ा फरमाएं तो फिर इसके ऊपर बात करते हैं। वीडियो आपने देख ली नाज़रीन, ये मैं आपको इसकी डिटेल भी पढ़ के एज इट इज़ सुना देता हूँ ताकि आपको कोई अचंभा न रहे। और ये ग्रुप्स के अंदर सर्कल भी कर रही है। थाना काना के इलाका में आर्या रमज़ान नामी लड़का खुले आम गुंडागर्दी कर रहा है। ये लड़कियों को तंग करता है और बात ना मानने पर उन पर हाथ भी उठाता है, असला लेकर घूमता है और फायरिंग करना इसका मामूल बन चुका है। चंद दिन पहले इसने सलीम नामी लड़के को फायर मारा, जबकि अब अजीज़ और उस्मान की दुकान में घुसकर तोड़ फोड़ की और अजीज़ का सर पिस्तौल से फाड़ दिया। मगर अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि SHO की जानिब से आज तक कोई सख्त कार्रवाई नहीं की गई। भाई कहाँ से की जानी है? SHO साहब अगर को जुए चलाने से फुर्सत मिले तो तब है ना, वो वहाँ पे जो चकले उनकी पुष्ट बनाइयाँ करते हैं उससे उनको कोई, अभी कल की बात है, ये सदरदार के इलाके में इतना बड़ा जुआ पकड़ा गया, परसों जो है वो बदामी बाग में पकड़ा गया है। तो यानी कि जुओं का वजूद है, घड़े और मंग पत्ता और फिर कमसाई ये आम चल रहे हैं तो पकड़े जाते हैं ना। वो कोई एलियंस तो है नहीं जो पकड़े गए हों। यानी कि हर वो गोरखधंधा जिसका दावा किया जाता था कि यहाँ पर नहीं हो रहा, उसे रोक लिया गया है। तो फिर आपने देखा होगा कैसा रोक लिया। चंद रोज़ कबल CCD का एक कांस्टेबल शहीद हो गया। वो क्यों शहीद हुआ है? वो किन्होंने शहीद किया? कोई एलियंस ने कर दिया? वो शूटर्स ने किया।
اور ان کے اوپر گولی چلائی گئی ہے. اس کا مطلب کہ وہ شوٹرز موجود تھے. یہ دعویٰ غلط ہے کہ شوٹرز ختم ہو چکے ہیں. اسی طریقے سے دندناتے ہوئے گنڈے جو چکڑ چودھری ہوتے ہیں اپنے محلے کے, جن کو آپ کہہ لیں کہ نئے نئے کن ٹوٹے ہوتے ہیں, ان کو جو اندر ہی اندر ایک خمار چڑھا ہوتا ہے کہ ہمیں کو روکنے والا نہیں, ان کے اوپر در حقیقت ایک ایس آئی جو بیٹ آفیسر ہوتا ہے اس کا ہاتھ ہوتا ہے. پھر وہ ایسا جو صاحب حضر کو کہتا ہے کہ مرشد ہے بڑے کام کا بندہ ہے, جسے گٹے گٹے سے فیر جو ہونا ہے نا مار مور دینا ہے. تو آپ صاحب لیں گے بعد زمانتاں بیلا جینچ, یہ سارے نظام چلتے ہیں. آپ کہاں گھوم رہے ہیں؟ اور پھر علاقے کا جو چیئرمین ہوتا ہے جس کو آپ ووٹ دے کر الیکٹ کرواتے ہیں, وہ سب سے بڑا چکڑ چودھری اور بدماش ہوتا ہے, غنڈہ ہوتا ہے. اسے پتہ چل جائے کہ یہاں پہ ایک واردات ہو گئی ہے تھانے کے اندر, وہ آپ کی اپلیکیشن نہیں جانا چاہتا جب تک آپ اس کے گھر کے 4 چکر نہ لگا لیں. اگر آپ کمزور آدمی ہیں تو اس کی بیوی کے برتن بھی دھو کے آتے ہیں. یہ بھی ہوتا ہے. اور خدا کا واسطہ ہے کوئی تو ایک ایسا راستہ ہو جس میں کوئی یہاں کا شہری آزادانہ زندگی گزار سکے. میں نے یہ چند پیچیدگیاں آپ کے گوش گزار کی ہیں. اگر میں اس کی اصل ڈیٹیل بیان کر دوں تو میں تو اکثر اپنی بیوی کو بھی کہتا ہوں کہ تمہاری چیخیں نکل جائیں اور تمہاری ساری زندگی کی نیندیں اڑ جائیں. ایسے کوئی 1-2 واقعہ, زیادہ نہیں. یہ تو ہم کرائم رپورٹرز کا حوصلہ ہے جو ان گنت سٹوریز کو صبح سے لے کر رات تک فیس کر رہے ہوتے ہیں, اور خدا کی قسم اللہ تعالیٰ سے ہمت مانگتے ہیں کہ اگلا سانس ہمیں سکھ کا ہے. گوشت پوش کے انسان ہوتے ہیں, تکلیف میں آ جاتے ہیں. یہ بچی کا کیا قصور ہے؟ یہ حرام زادہ اس کو تھپڑی کر دیا, اس نے مارنا شروع کر دیا. اب آیا اس نے پہنا ہوا, گھر سے وہ نکلی ہے پڑھنے کے لیے یا کوئی سودا صرف لینے کے لیے یا کسی اپنے کام. لیکن یہ دلال آدمی نے اس کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی ہے. وہ نہیں بلیک میل ہوئی, وہ عزت دار لڑکی تھی. اس کو مار کے اس کا برا حال کر دیا ہے, اور پھر اس طرح بازو پھیلاتا ہوا جا رہا ہے کہ جیسے اس کی بغلوں کے اندر پھوڑے نکل چکے ہوں. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی زندگیوں میں اپنے آپ کو چھوٹی عمروں میں ہارٹ اٹیک کروا لیتے ہیں اور کینسر کروا لیتے ہیں, اور ان کو یقین جانیے کوئی ایسا مغلق مرض بھی نہیں ہوتا. یہ رب العزت کی ذات ان سے تنگ اتنا آ چکے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں چلو انہیں فارغ کرو, اور یہ ایسے کتے کی موت مرتے ہیں. لیکن افسوس یہ ہے کہ ان کی داد رسی کرنے والے انہی کے علاقے میں موجود ہوتے ہیں. افسوس ہے کہ ان کے ماں باپ بھی ان کو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. افسوس یہ ہے کہ ان کے عزیز و قارب بھی ان کی بدماشیاں اور ان کی چلاکیاں, ہوشیاریاں اور ان کی تمام دہشت گردیوں کو باقاعدہ طور پہ سہارا دیتے ہیں. افسوس اس بات کا ہے کہ حکومت کی نظر سے یہ چیزیں گزرتی ہیں. جب وزیر اعلیٰ ایکشن لے لیتی ہیں تب ایکشن ہو جاتا ہے, ورنہ کسی کی بچی کی عزت لٹے, اس کے کانوں سے بالیاں چھین لی جائیں, اس کو چھپٹا مار کے اس کا پرس چھین لیا جائے, یا پھر اس کو سر عام بالکل برہنہ کر دیا جائے, جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر واقعات ہمارے رپورٹ ہوتے ہیں, تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ ذرائع ابلاغ, اس کے قلم میں اتنی طاقت ہی نہیں رہی. کیوں نہیں طاقت رہی؟ خاموش کرا دیا گیا ہے. وہ کچھ کہے گا تو ظاہر ہے ادارے کے خلاف کہے گا, ادارے کے خلاف کہے گا, پیکا کا بڑا خطرناک پرچہ ہو جائے گا. لیکن نشاندہی کرنا اس کی مجبوری ہے, اور جو اصل نسل صحافی ہیں وہ مجبور ہو کے نشاندہی کر دیتے ہیں. اسی طرح یہ ڈی اے جی فیصل کامران آپ کے لیے نشاندہی ہے. آپ ایک باوقار پولیس افسر ہیں. یہ لڑکا کب تک ہماری ماؤں بہنوں کو ایسے تنگ کرے گا؟ آپ ہمارے محافظ ہیں, خدا رہے اس کا کچھ چارہ کار کرنے, مگر نہ اس طرح کے یہ جو نو دولتی کن ٹوٹے ہیں یہ تو لوگوں کا جینا حرام کر دیں گے. اور اگر ایسا ہو گیا کہ اس کا کوئی سدباب نہ ہوا تو پھر یاد رکھیے گا کہ ہر شخص ایک زہر کی پڑی اپنی جیب میں رکھے, اور جہاں دیکھے گا کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو پھر ایک حرام عمل کو جسے خودکشی کہتے ہیں اس کو حلال سمجھ کے کرے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.